अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। मैं हूं किरण। हाँ नाजरीन, जहां पर दलील ख़त्म हो जाए वहां पर किरदार कशी शुरू हो जाती है। और ख़ास करके जब कोई पाकिस्तान की बात करे, अमन की बात करे, पाकिस्तान की खुशहाली की तरक्की की बात करे, तो उसको फौरी कहना शुरू कर दिया जाता है टाउट्स हैं। और जबकि ये अकाउंट्स कहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं, इस प्रोपेगेंडे को परवान कौन चढ़ा रहा है, बहुत दफ़ा हमने इसी पॉडकास्ट के अंदर गुफ्तगू की है। और ख़ास कर कि जो बलोच ख़वातीन हैं, जो पॉजिटिव मुस्बत बयानिया को लेकर चढ़ती हैं, और ख़ास करके जो इस प्लेटफॉर्म से जो ख़वातीन सामने आ रही हैं, उनकी किरदार कशी की जा रही है। लेकिन ये कौन लोग हैं, क्यों इस तरह की चीज़ें जो हो कर रहे हैं, क्या उनके पास वाकई दलील ख़त्म हो चुकी है? आज इसी के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। और मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं मरवा बलोच। वेलकम मरवा। थैंक यू। जी वेलकम। बलूचिस्तान की अगर बात करते हैं मरवा, तो जो भी पाकिस्तान की बात करता है, पाकिस्तान के हक़ में बात करता है, पाकिस्तान के इदारों की बात करता है, अमन तरक्की, ये हम सबका हक़ है कि हम इसकी बात करें। अगर अच्छी चीज़ हो रही है, इस बयानियों को लेकर चलें। लेकिन जो भी बात इस तरह की करता है, उसको टाउट बना दिया जाता है कि ये रियासत के टाउट हैं या इदारों के। हालाँकि ये रियासत है तो हम हैं, इदारे भी इसी रियासत के। अगर हम उनकी बात करते भी हैं, तो ये जो टैग है, ये क्यों लगा दिया जाता है? देखिए, ये जो बलूचिस्तान फैक्ट्स है, ये जो दहशतगर्द महारंग लांगो है और इनका पूरा टोला आज पूरी दुनिया के सामने बेनकाब हो चुके हैं। आज इनके पास इखलाकी जुर्रत हुँ, ही नहीं है कि आकर दलील और दलाइल के साथ बात करें। हुँ, और आज हम यहाँ बैठकर इनको दहशतगर्दों को पूरी दुनिया में बेनकाब कर रहे हैं। आज हम पूरी दुनिया को बता रहे हैं हुँ। कि दहशतगर्द महारंग लांगो रॉ और मुसाद के इशारों पर नाचने वाली औरत है। बीवाईसी हिंदुस्तान के इशारों पर झूठा प्रोपेगेंडा क्रिएट करती है, बलूचिस्तान में फर्जी बयानियां बनाती है, ड्रामेबाजियां करते हैं। और महारंग लांगो पारक जंग के इशारों पर खुद भी नाचती है और पारक जंग के इशारों पर मासूम बलूचिस्तान के नौजवानों को भी कत्ल करवाती है। देखिए, दलील और दलाइल के साथ खुद को बेकसूर साबित करने के बजाय ये लोग मुसाद और रॉ के टाउट्स हम पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। हुँ, देखिए, हम यहाँ बैठकर बलूचिस्तान के तरक्की की बात करते हैं, हम यहाँ बैठकर बलूचिस्तान के अमन व अमान की मैं बात करती हूँ। यहाँ बैठकर मैं बलूचिस्तान की सरज़मीन के बारे में बात करती हूँ, एक पॉज़िटिव पैगाम दे रही होती हूँ मैं बलूचिस्तानियों को। हुँ। देखिए, मैं आज यहाँ बैठकर अपने कौम को, अपनी रियासत को, अपनी हुँ, सरज़मीन को, अपने मुल्क की हवाओं को और मिट्टी को एक पैगाम देना चाहती हूँ। हुँ। बल्कि मैं एक वादा करती हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी के आखिरी सांसों तक मैं पाकिस्तान ज़िंदाबाद का नारा बुलंद करूँगी। हुँ, मेरे साथ भी इंशाअल्लाह ताला ये नारा बुलंद होगा और मेरे बाद भी होगा, इंशाल्लाह। बल्कि ता क़यामत होगा। इसी बुलंद आवाज़ में ये चंद दहशतगर्द दब के मर जाएँगे। लेकिन मेरे पास यहाँ पर एक और सवाल जो है, और स्पेशली जो हमारे देखने वाले नाज़रीन हैं उनको पता भी है, लेकिन भारत से जो डिजिटल अकाउंट्स जो ऑपरेट हो रहे हैं, हम उनको यहाँ पे एक्सपोज़ तो कर रहे हैं, लेकिन उनकी जानिब से ख़ास करके जो इस प्लेटफ़ॉर्म में ख़वातीन काम करती हैं, उनकी किरदार कशी की जा रही है। और उसके अलावा कोई भी ख़वातीन जो रियासत के बयानियों के साथ चलती है, जो पॉजिटिव मुस्बत बात करती है, अमन की तरक्की की बात करती है, फ़ौरी से उसकी किरदार कशी शुरू कर दी जाती है। तो इस हवाले से बीइंग अ फीमेल आप क्या कहोगी? देखिए, मुझे समझ नहीं आती कि ये बीवाईसी के बुज़दिल दहशतगर्द कैसे कम नस्ल और कैसे बेगैरत नस्ल है और ये कितने गंदे और सस्ते ख़ंज़ीर शजरे से इनका ताल्लुक़ है। देखिए, मूसाद और रॉ के इशारों पर नाचने हुँ, वाली दहशतगर्द महारंग लांगों ने इनकी कितनी गंदी और सस्ती तरबियत की है। देखिए, ये लोग बलोच नहीं हैं, ना ही ये बलोच कहलाने के काबिल है। बलोच लोग कभी भी इस तरह बेगैरती पर नहीं उतर सकते। बलोच कौम कभी भी इतनी कम नस्ल नहीं हो सकती। हुँ, ये लोग बलोच कहलाने के काबिल नहीं हैं हुँ, और ना ही ये लोग बलोच हैं। देखिए, महारंग लांगों के ज़हनी गुलाम ये वो बेगैरत हैं जिनके पास कोई मवाद नहीं है, लेकिन कम नस्ली और बेगैरत इंसान ही औरत की ज़ात और उसके किरदार पर वार करता है। हुँ, तो ये लोग अपनी तरबियत, अपनी बेशर्मी, अपनी कम नस्ली की नुमाइश तो खुद पूरी दुनिया के सामने लेकर आ रहे हैं। देखिए, दहशतगर्द अल्लाह नज़र और दहशतगर्द बशीर ज़ेब ये वो चंद बेशर्म हैं, ये वो 2 जहन्नुमी कुत्ते मैं उनको यहाँ पे कहूँगी, ये वो हैं जो बलूचिस्तान की हर माँ, हर बेटी, हर बच्ची की इनको आय लगेंगी, क्योंकि हर माँ, हर बहन और बेटी के इनको भाइयों को कुछ के ज़हनी ग़ुलाम बनाया है, कुछ को इनके अपने सियासी चेहरे इन्होंने बना कर रखे हुए हैं। इनके पल्लू के पीछे छुप कर ये अपनी दहशतगर्दी करते हैं और उनको सामने लेकर आते हैं।
دیکھیں ان دو بے غیرتوں کے نظریے میں صرف وہی بلوچ عورت عزت دار ہوتی ہے جو بلوچی لباس پہن کر ان کے دہشت گردی میں ان کا ساتھ دے، ان کے جعلی اور دہشت گردانہ نعروں میں نعرہ بازی کرے اور ان کے پیچھے لگے۔ مگر کوئی بلوچ بیٹی اگر ان کے دہشت گردی پر سوال اٹھائے، اگر ان کے دہشت گردی کے خلاف آواز بلند کرے یا ان کی دہشت گردی کو ایکسپوز کرنے کی کوشش کرے، تو اس ماں، بہن اور بیٹی کے بلوچی لباس اور بلوچی زبان کا بھی لحاظ نہیں کرتے۔ ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ نام بلوچوں کو لیتے ہیں لیکن پوری دنیا میں ہمیشہ دہشت گردی کرتے آ رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ بلوچ روایات کا بتائیں کہ بلوچ روایات میں کس طرح سے خواتین کی عزت کی جاتی ہے، کیونکہ ہمیں تو پتہ ہے کہ بلوچستان کے لوگ کتنے زیادہ رسپیکٹفل ہیں اور اسپیشلی اپنی خواتین کے معاملے میں۔ تو جی وہ کون لوگ ہیں جو ڈس رسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ہم تو خواتین کے حق کی بات کرتے ہیں، ہم تم کا احترام کرتے ہیں، لیکن وہی اگر کسی نے آپ سے اختلاف بھی کیا ہے تو آپ گریسفلی اس کو ایکسیپٹ کریں، نہ کہ کسی کی کردار کشی کریں۔ دیکھیں ہمارے روایات میں خواتین کو حرمت اور غیرت کا مقام حاصل ہے۔ جو لوگ آج ہمارے کریکٹرز پر بات کر رہے ہیں، جو لوگ ہمارے فیکٹ اینڈ فگرز کو کاؤنٹر کرنے کے بجائے ہماری کردار کشی کر رہے ہیں، ہمارے کریکٹرز کے بارے میں بکواس کر رہے ہیں، کیا وہ کبھی بلوچ ہو سکتے ہیں؟ کبھی نہیں۔ بلوچ تو اپنی جگہ، بلکہ وہ تو انسان کہلانے کے بھی قابل نہیں ہے۔ دیکھیں دہشت گرد مارنگ لانگوں کے چند ذہنی غلامی میں مبتلا یہ جو انڈیا کے اکاؤنٹس ہیں، یہ اب اس حد تک گر چکے ہیں کہ یہ لوگ اب ضلالت پر اتر گئے ہیں۔ ہم جو بھی ہیں، ہم جیسے بھی ہیں، لیکن ہم پاکستان اور بلوچستان کی وہی محب وطن بیٹیاں ہیں جنہوں نے سب سے مشکل حالات میں اپنی آواز بلند کی، بلوچستان کے ترقی کے لیے، بلوچستان کے امن و امان کے لیے۔ تب تو یہ تمام سردار بلوچستان کے تمام یہ نواب بھی چھپ کر بزدل اور مکار لومڑیوں کی طرح چھپ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ دیکھیں آج کیا میں یہاں بیٹھ کر بتاؤں کہ مہارنگ لانگوں کو کون سے سردار، کون سے نواب یہاں پر اس کو مہنگے بلوچی سوٹس گفٹ کر کے بھیج رہے ہیں، وہ کون سی کالک جیل سے اپنے منہ پر مل کر آتی ہے۔ دیکھیں مجھے ضلالت پر آنے کے لیے مجبور نہ کیا جائے، میں ان کی طرح ذلیل اور رسوا نہیں ہوں کہ کسی کے سوال کو غلط ٹھہرانے کے لیے یا کسی کے نظریے کو غلط ٹھہرانے کے لیے میں اس پر پرسنل اٹیکس کروں، اس پر پرسنل اپنے کیچڑ اچھالوں کہ وہ ایسی ہے ویسی ہے۔ اور جہاں تک رہی بات ان کے فتنۃ الہندوستان کے جعلی اکاؤنٹس کی، تو ہم نے فتنۃ الہندوستان کو بے نقاب کرنے کے لیے ایک سپیس کی جس میں فاطمہ بلوچ نامی ایک اکاؤنٹ آیا، ایک جعلی اکاؤنٹ آ کے نمودار ہو گیا، اور ہم نے اسے بار بار مائک آفر کی، لیکن اس میں اتنی جرت نہیں تھی، اس میں اتنی غیرت نہیں تھی، اس کے پاس اخلاقی جرت ہی نہیں تھی کہ وہ آ کر اپنی زنانہ آواز میں براوی یا بلوچی میں 2 لفظ کہے، بلکہ 2 لفظ تو اپنی جگہ، وہ تو پیٹھ دکھا کے بھاگ گئی جب اسے مائک آفر کیا گیا۔ تو یہ ان کی اصلیت ہے، یہ ان کی حقیقت ہے جو پوری دنیا کے سامنے آ رہی ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ مروہ لاسٹ میں ہمارا وقت بھی ختم ہو رہا ہے، جب بتا دیجیے براوی میں کیا پیغام آپ ان دہشت گردوں کو بھی دینا چاہیں گے، اور خاص کر جو بلوچستان کی یوتھ ہے، عوام ہے، ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ایتنا بلوچستان نہ کل لیڈلو مت صرف انا پانے خواہ دہشت گرد مارنگ لنگو اور اونا 4-5 چمچا ارائنو جیل ٹیریر ارا مہنگائنگا بلوچی سوٹت بینیرا را اشتشت کیلیونا میں کپتینا مونے خالیر بریرا نرینت مونا ڈرامہ کیرا اتدو تردو شارا اتلخ تڑلخ شارا تینا فوٹیج حاصل کرنے نہ کوشش کیرا، تینا بے شرمی پورے دنیا ٹے شانیتی نہ کوشش کیرا، او ننا روایات کفس نہ ہی او ننا روایات ٹے بننگ کیرا اور نہ ہی او ننا روایات مننگ کیرا، ننا بلوچستان نہ روایات تاریخ گواین نہ دو، ننا نیاڑی ہمیشہ تینا فوج نہ تینا ریاست نہ تینا ملک نہ اور تینا سرزمین نہ ہمیشہ وہ محبت تخانو اور ہمیشہ تینا ملک کے اور صوبہ نہ ترقی ٹیسے کردار ادا کرینو تا دہشت گرد مارنگ لانگو مودی نہ مسڑے اور اسرائیل نہ مسڑے نہ ہی بلوچ قوم نہ دنا تعلق کرے اور نہ ہی دنا تعلق بلوچستان نہ رہے۔ بہت شکریہ مروہ۔ ناظرین بالکل بلوچستان کی جو روایات ہیں، کلچر ہے، ثقافت ہے، وہ تو خواتین کی کردار کشی کی اب بات نہیں کرتا، اور پاکستان میں کہیں پہ بھی ایسی روایات نہیں ہیں کہ اس طرح سے کردار کشی کی جائے، لیکن یہ وہ لوگ ہیں، جب بھی آپ بات کریں گے چاہے آپ اچھی کر لیں بری کر لیں، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خواتین کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، جو اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتی ہیں یا ریاست کے بیانیے کے ساتھ چلتی ہیں یا کچھ اچھا کرنے کا سوچتی ہیں، تو ان کی آواز کو دبانے کا سب سے آسان طریقہ ہوتا ہے کہ کسی کی بھی کردار کشی شروع کر دی جائے اور اس کی آواز بند کر دی جائے، لیکن ان چیزوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ جب آپ بولنا، آپ سچائی کے ساتھ ہیں، تو پھر آپ کو کوئی چیز روک نہیں سکتی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔